बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। 1 जनवरी 2025 जो कि ज़ाहिर है यही महीना है, इसका आगाज़ था जिसमें कुरम एजेंसी में जो हालात पैदा हुए थे उस पर अमन मुआहिदा दोनों फरीक़ैन के माबैन तय हुआ और ऐसे महसूस हो रहा था कि सूरत हाल में बेहतरी मुतवक्के तौर पर सामने नज़र आ रही है। लेकिन आज सुबह बताया जाता है 10:35 पर जो सरकारी गाड़ियां थी, जो इमदादी सामान के साथ साथ जो सरकारी कॉन्वॉय जा रहा था, उसके ऊपर एक मरतबा फिर हमला हुआ। और न सिर्फ ये कि इस हमले के बाद जो तफसीलात आ रही हैं वो मेरे लिए ज़्यादा अलार्मिंग है। जिस वक्त हमला हुआ वो सारी सिचुएशन, अभी इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट भी आ गई है, यानी उसी रोड पर जहां पर ये वाकया पेश आया है, 1-2 नहीं 50 लोग जत्थे की सूरत में उतरे हैं और उन्होंने कॉन्वॉय के ऊपर या उस पूरी सरकारी गाड़ियां जो वहां से गुजर रही थी उन पर हमला किया है। 7 अफराद इसमें जख्मी हैं। ये एक अलार्मिंग सिचुएशन पैदा हो गई है। अभी मैं जब देख रही थी तो इंटीरियर मिनिस्टर जो हैं वो इमल वली खान साहब से उन्होंने आज मुलाकात भी की है, यानी सूरत हाल बहुत ज्यादा खतरनाक है। इन द मीनवाइल जब हम ये सिचुएशन देख रहे हैं तो हमें साथ साथ ये भी पता है कि पाकिस्तान की मईशत के हवाले से बड़ी बात की जा रही है। प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि उड़ान पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान की परवास को मजीद तेज करेगा। लेकिन मैं सबसे पहले बात करने से पहले इंजीनियर हमीद हुसैन, रुकने कौमी असम्बली मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन MNA हैं, उनसे जरा जानना चाहती हूँ क्योंकि इनका जो इलाका है करीमान इससे करीब ही पड़ता है और आप उसी इलाके कुरम से ताल्लुक रखते हैं। इंजीनियर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। वालेकुम सलाम। इंजीनियर साहब, बात तो ये हो रही है कि ये वाकया पेश आ गया है, सूरत हाल हमारे सामने है, लेकिन आप तक क्या इत्तलात पहुंची हैं? कितने लोग थे? किस तरह का ये हमला हुआ है? जो हमारे पास इत्तलात हैं वो तो ये बताई जा रही है कि दोनों फरीकैन में से कोई नहीं था, ये कोई तीसरी कुव्वत है जिसने वहां पर ये हमला किया। आपके पास क्या इनसाइड रिपोर्ट है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल मसला ये है कि पहले तो फरीकैन के दरमियान ये 1 जनवरी को ये फैसला हो गया और उस पे मायदे पे दस्तखत वगैरह भी हो गए हैं सारे। हाँ। लेकिन उसमें कुछ ऐसे अनासिर थे, कुछ बंदे जिन्होंने उस वक्त साइन नहीं किए थे। अच्छा, और वो कौन थे? वो इस बगन के इलाके के थे, कुछ 2-3-4 बंदे थे। लेकिन अगले दिन फिर उन्होंने भी सुनने में ये आया, क्योंकि हमारे बाद में ये आए थे तो उन्होंने भी साइन कर दिए थे। अच्छा। लेकिन बात ये है, मैं इसलिए ये बात कर रहा हूँ कि अगर इस तरह की सिचुएशन थी तो चाहिए ये था कि जो एडमिनिस्ट्रेशन या जो सिक्योरिटी एजेंसियां इस मायदे में मुलविस थे या उसमें वो ये साइन वगैरह ले रहे थे, उनको चाहिए ये था कि जो लोग उनको नाराज नजर आ रहे थे उनसे नेगोशिएशन करनी चाहिए थी। और उनको जिस तरीके से भी था, या उनको ये अंदाजा हो जाता कि इधर से हम कन्वाई लेकर जा सकते हैं या नहीं लेकर जा सकते। तो इस तरह मैं तो कहता हूँ इग्नोरेंस वाली बात है, इन्होंने इग्नोर किया है इस मसले को। और जो काफिले की शक्ल में तो मेरे ख्याल में नहीं थे। हाँ। ये DC साहब से पहले एक FC की QRF जिसको ये कहते हैं क्विक रिस्पांस सिक्योरिटी, वो सुना है कि FC वाली भी गाड़ी गुजर गई थी, इससे पहले आर्मी वाली भी गुजर गई थी और फिर इसकी गाड़ी जब आई है इस पे फिर फायरिंग हुई है। अच्छा, ये जिन लोगों ने मुआहदे पर दस्तखत नहीं किए थे उनका ताल्लुक बगन से ही था, ये बता रहे हैं आप इंजीनियर साहब? एक दो बंदे बगन से थे, 1-2 बंदे कोई और दूसरे इलाके से भी कोई बताए जा रहे थे। अच्छा। लेकिन हमें उस वक्त नहीं बताया गया, सिर्फ इतना कहा कि 3-4 बंदों ने साइन नहीं किए हैं, वो अगले दिन आएंगे। अच्छा, तो आपका कहना ये है या आपका खदशा ये है कि ये जो हमला हुआ है ये उनकी जानिब से हुआ है? ये वो बाद में तो ये बताया गया कि उन्होंने साइन कर दिए है। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर इस तरह की सिचुएशन थी तो चाहिए ये था एडमिनिस्ट्रेशन को। हाँ? कि कुछ अगर इस तरह की खतरे की बात थी तो नेगोशिएट करते, लोगों से मिलते और अंदाजा लगा कि उसके बाद एक्शन ले लेते। हमीद हुसैन साहब, आप खुद क्योंकि कुरम के ही इलाके के हैं और आपका करीमान का इलाका है, मुझे जरा बताएं इतने दिनों की सिचुएशन के बाद जब ये मुआहिदा वगैरह हो गया है, क्या जमीनी हकाइक है वहां पर? लोगों को क्या आप देख रहे हैं, वो मुतमईन है या नहीं है? अभी भी कहीं ना कहीं मसाइल हैं। मसाइल तो इतने ज्यादा हैं कि अभी मैं बार बार कह रहा हूँ, अभी तो उधर इंसानी अलमिया बन चुका है, उधर तो लोग भूखे मर रहे हैं। और यही एक तवक्को थी, यही एक आसरा था कि इंशाल्लाह भी साइन हो गए, रोड खुल जाएगा और ये कन्वाई आ जाएगी। लेकिन उस भी अब देखो सब रिजल्ट उसका इस तरह आ गया कि अभी ये मशकूक हो गया कि पता नहीं
कब ये कन्वाई और ये जो धरना वहां पे हो रहा था इंजीनियर साहब, ये धरना अभी जारी है? कुरम प्रेस क्लब के बाहर जो धरना हो रहा था, या उस? बिल्कुल, वो धरना अभी तक जारी है, बल्कि उसका तो यही हमें खदशा यही था कि मुश्किल से कन्वाई लेकर जाएंगे, क्योंकि जिस अंदाज से ये कन्वाई लेकर गए ना, ये अंदाज बिल्कुल इन्होंने ये कहा कि पुलिस वाले लेकर जाएंगे। हाँ। इन हालात में पुलिस भी चाहे खुद नहीं जा सकते तो कन्वाई कैसे लेकर जाएंगे? तो मोहम्मद हुसैन साहब, ये जरा कुछ बता पाएंगे आप? क्योंकि हमीद हुसैन साहब, जरा ये बताएं ना मुझे कि थोड़ा बहुत आप हमें क्लियर करेंगे, ये कौन लोगों पे, किसके ऊपर आपका खदशा है कि वो कौन लोग हो सकते हैं जो ये सारा मुआहदा हो रहा है, एक जगह अमन की बात हो रही है और वो उसको सबोताज करने के लिए आ रहे हैं? कोई खदशा है? ये तो पहले से बताया जा रहा है ना कि इधर अल खवारिज जो आजकल नाम रखा गया है उन लोगों का, हाँ। तो वही खवारिज पहले से धमकियां देते रहे हैं। सही है। बताते रहे हैं कि ये कन्वाई हम नहीं छोड़ेंगे, हम आने नहीं देंगे। तो अन रिकॉर्ड है। और दूसरा एक ही सोशल मीडिया पे पड़े हैं सारी ये चीजें। ठीक हो तो गया। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ये तो उसमें जो खवारिज हैं वो लोग इसमें शामिल हैं। ओके, मैं आखिरी सवाल करना चाहूंगी, क्या इस वक्त भी हालात वहां पर बच्चों के, खवातीन के सख्त सर्दी में खाने पीने, दवाइयों की किल्लत मौजूद है हमीद साहब? बहुत बुरा हाल है, बहुत बुरा हाल है। दूसरा ये कि अभी यकीन करो फोन आते हैं कि किसी को अगर ब्रेन हेमरेज हो गया, कहते हैं कि उसको कोई 72 आवर्स में पहुंचा दो, और अदरवाइज वो फिर मर जाएंगे। इसी तरह क्रॉनिक दूसरी डिजीज है, उनके मेडिसिन नहीं मिल रहे। उधर बहुत ज्यादा ऐसे हालात हैं कि आप सोच नहीं सकते। बिल्कुल ठीक है। इंजीनियर हमीद हुसैन, रुकने कौमी असेंबली मजलिस वहदत अल मुस्लिमीन, थैंक यू वेरी मच, आपने बताया। और मैं इसलिए जो रहने वाले लोग हैं, जो मकामी लोग हैं, उनसे बात करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि वो ज़्यादा बेहतर चीज़ आप तक पहुंचा सकते हैं। जो पता चला कि बगन के भी कुछ लोग थे जिन्होंने शायद बाद में दस्तावेज़ पर दस्तखत कर दिए थे, लेकिन वो उस वक्त रिलक्टेंट थे। शब्बर जैदी, साबिक चेयरमैन FBR, माहिर मईशत भी हैं, उनसे उस पर भी बात करेंगे। कैसर अहमद शेख से भी आज हमने वक्त ले रखा है, उनसे भी बात करेंगे। ये जो अभी हमने सिचुएशन देख रहे हैं मुल्क की, इसमें बात की जा रही है बेहतर मईशत के हालात की। अब आप मुझे बताएं कैसे मुमकिन होगा? देखिए, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए, मैं हमेशा से ये बात कह रहा हूँ, मईशत जो है वो 23-24 की मईशत 23 से बेहतर थी। इसमें कोई 24 की मईशत 23 से बेहतर थी, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मईशत में स्टेबिलिटी आई है, मईशत में इन्फ्लेशन कम हुआ है, ये सब चीजें, इसमें कोई डिस्प्यूट नहीं है। मगर नंबर्स आपको बहुत पॉजिटिव नजर आना शुरू हुए। नंबर के ऊपर मैं आपको सिर्फ नंबर में, अगर आप वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट पढ़ें, जी वो मैंने आज पढ़ी, फिर वो क्या कह रही है? There's a 360 change, Shabbar Zaidi. I was surprised to read it out. I mean, seriously, this वो बहुत ही डिफरेंट है। हमारी जो नंबर्स है 2023 के और 2024 के, उसमें चले आप गुर्बत की शरह ले लेना, वो कह रहे हैं आपकी गुर्बत की शरह मजीद बढ़ेगी, 40% से बढ़ जाने वाली है। जी, ये मैंने यही कहा ना, महंगाई आपकी 40% से बढ़ेगी। आपने तो मुझे रेफर नहीं किया था, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट तो मैं खुद आया हूँ ना। अच्छा, क्यों आया हूँ मैं? इसलिए आया हूं, मैंने कल भी एक टीवी प्रोग्राम में ये बात कही थी कि एक नंबर होते हैं जो स्टेट के इंडिकेटर होते हैं। ठीक हो गया। इन्फ्लेशन का रेट, GDP का रेट, ये रेट, वो रेट, ये रेट, वो रेट। ये नंबर्स विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट आज की दुनिया में इररिलेवेंट हो गए हैं। बिकॉज आपको कॉम्पीट करना है वर्ल्ड वाइडली, दैट्स व्हाई। उसका जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट होता है ना, वो नहीं होता। सही हो गया। ठीक है, अब आपको ये देखना होता है कि कितने आदमी गरीब हैं, कितने आदमियों को हेल्थ मिल रही है, कितने आदमी को एजुकेशन मिल रही है, कितने आदमी को ट्रांसपोर्ट मिल रही है। ये बेसिकली इंडेक्सेस हैं जिसकी बुनियाद पर इंसानी माशरों को डिसाइड किया जाता है। बिल्कुल ठीक बात। ठीक है, अनफॉर्चुनेटली, अच्छा, मैं इसमें कल भी मैंने किसी प्रोग्राम में कहा था, 1971 के बाद से पाकिस्तान की गुर्बत की शरह बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती। तो ये जो आप कहानियां सुनाते हैं, हम बैठ के कहानियां सुनाते रहते हैं ना कि ये अच्छी हो गई, बुरी हो गई, 6%, 8%, 2%, 3%, ये हम लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं। अच्छा, जब बेवकूफ बना रहे हैं ना आप, जब आप बेवकूफ बनाते हैं तो फिर आप रियलिटी चेक भी खत्म कर देते हैं अपना, कि आपका रियलिटी चेक क्या है। लेकिन आपका रियलिटी चेक है ही नहीं होते आपके। हाँ, सही कह रहे हैं। तो आज प्रॉब्लम पाकिस्तान की ये है कि वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कुछ और कह रही है, वो भी गलत नहीं कह रहे, ये भी गलत नहीं कह रहे, दोनों गलत नहीं कह रहे, बट वो समझ लें इधर से देख रहे हैं, आप इधर से देख रहे हैं। और ये मैं आपको आज बता देता हूं कि अगर कोई ये समझ रहा है कि वो पाकिस्तान की कश्ती को आज पार लगा चुका है इकोनॉमिकली, तो बेवकूफ है। ठीक हो गया, इसी पर रुक जाइएगा। एक साल के दौरान एज पर द वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट
जैसे शब्बर साहब ने कहा कि जो उनकी रिपोर्ट है वो भी ठीक है, जो आपकी रिपोर्ट है वो भी ठीक है। तो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कहती है कि एक साल के दौरान 1,30,00,000 पाकिस्तानी जो है वो मजीद खतरे पीछे आ गए हैं। अब ये हम ये कह रहे हैं कि हम लोगों को ज़ाहिर है कोशिश कर रहे हैं कि गुर्बत से बाहर निकालें, लेकिन अदाद शुमार के पैराहे में फंसने से बेहतर ये है कि रियलिटी चेक रखना ज़रूरी है। एक ब्रेक शामिल करती हूँ, ब्रेक से वापस आकर ज़रा मजीद बात करेंगे, क्योंकि पोर्ट एंड शिपिंग के हवाले से भी कुछ बेहतर इकदाम हुए हैं प्राइम मिनिस्टर की जानिब से। इस पर डिबेट करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे और ज़ाहिर है बात हो रही है पाकिस्तान के मुआशी हालात की, और बिलखुसूस इस हवाले से बात हो रही है कि जो मुल्की हालात हैं, सियासी हालात हैं, इसकी रोशनी में मईशत की बेहतरी का पहिया जो है वो हम कैसे चलाएंगे। शब्बर ज़ैदी बात कर रहे थे। शब्बर साहब, एक चीज़ और भी थोड़ी पॉलिटिकल क्वेश्चन है, वो बता के फिर आप आगे चलिएगा। ज़रा आपको मालूम है कि हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अब मुज़ाकरात की टेबल पर हैं। आपको लगता है इसके भी कुछ फ्रूटफुल रिजल्ट्स आ जाएंगे सामने, और अगर वो आते हैं तो फिर एक और जैक लग सकता है हुकूमत को, और हुकूमत कुछ और बेहतर परफॉर्मेंस दिखा सकती है? मेरा इस पे एक मासूमाना सवाल आपसे है कि जो टीम मुज़ाकरात कर रही है पीटीआई की, उसके पास इमरान खान की मैंडेट है? वो तो और थोड़ी देर बाद कहते हैं हमें जाके बात करनी है, ज़रा खुलवा दें जेल का दरवाज़ा। तो नहीं है ना, तो फिर किससे करें बात? मैंने आपको सवाल किया था, जवाब नहीं दिया था। मैं तो सिर्फ पूछ रहा हूँ कि जो टीम मुज़ाकरात कर तो रही है, सर फिर जो बाहर है उन्हीं से करेंगे ना। ये तो नहीं हो सकता कि अंदर जाके कमेटी बदस्ता होके 10 बस्ता खड़े हो जाए चेयरमैन बानी के सामने के बताइए जनाब क्या मुज़ाकरात करने हैं, ऐसे होगा? बड़ी सिंपल सी बात है, और मैं बिल्कुल पब्लिकली ये कह रहा हूँ कि इस वक्त इमरान खान साहब की ये गलती है, गलती कह रहा हूँ, जबकि वो मैं उनके साथ काम करता रहा हूँ, उनकी गलती है कि वो अपनी पोजीशंस को स्टैंड लिए हुए हैं। पाकिस्तान की पोजीशन आज सियासी पोजीशन इस तरह की नहीं है कि आप ये कहें कि मैं इसके साथ नहीं बैठूंगा या इसके साथ नहीं बैठूंगा। जो भी सियासी क़ुव्वतें हैं आपको उनके साथ बात करनी पड़ेगी, और एक रास्ता पाकिस्तान को इस दुराए से निकालना इमरान खान की ज़िम्मेदारी है, और अगर वो पूरी नहीं करेंगे तो कौम के साथ ज़्यादती करेंगे। ये मेरा बिल्कुल क्लियर स्टेटमेंट है, और ये मैंने इनडायरेक्टली और डायरेक्टली कन्वे भी किया उनको कि उनको थोड़ा टिल्ट शो करना चाहिए। हाँ, नहीं, उनको ये देखें, बात ये है कि ये उनको टिल्ट शो करना चाहिए। नहीं, टिल्ट तो जो भी आप सोचें, देखें एट द एंड ऑफ द डे इमरान खान या कोर्ट से बाहर, कोर्ट के थ्रू ही बाहर आएंगे, कोर्ट से केस लड़ेंगे, पॉलिटिकल सेटलमेंट होगी, पॉलिटिकल सेटलमेंट के साथ फैसला होगा। ठीक है। आप इलेक्शन के, आप ये कह सकते हैं कि 2024 का इलेक्शन रीस्टेट कराएं या आगे कराएं, वो एक अलग सब्जेक्ट है, मगर आप का बैलेट बॉक्स के अलावा कोई रास्ता नहीं है। ये तो बात है। और तीसरी बात जो है, बहुत बात ये है कि अगर आप ये कहते हैं कि मेरा जो फॉर आर्गूमेंट से मेरा एडवर्सरी एस्टेब्लिशमेंट है, तो फिर आप एस्टेब्लिशमेंट को वो रोल देने की बात कर रहे हैं जो कि आप खुद कह रहे हैं गलत है। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन है, ठीक है। तो मेरा जो इसमें पर्सनल व्यू है, अच्छा अब इसमें मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं। जो होता है ना, मैंने आपके साथ प्रोग्राम में पहले भी कहा था कि जो कम्युनिकेशन होती है ना, और कम्युनिकेशन करने वाला होता है, वो बहुत सी दफ़ा पे कम्युनिकेशन को ख़राब कर देता है, मेरा अभी भी व्यू ये है, ये है कि अगर कम्युनिकेशन का मोडस ऑपरेंडी में दोनों आदमियों का ट्रस्ट आ जाए, हाँ, तो चीजें सेटल हो जाएंगी। आज जो शक्लें मैं देख रहा हूँ, आपस की बात है, क्योंकि मैं आपस की बात नहीं है, लाइव है आप। आप ड्राइंग रूम में नहीं बात कर रहे। लाइव में कह रहा हूँ, जो आज मैं शक्लें देख रहा हूँ, They are not trustworthy enough for you. They are not trustworthy for Adiala. For Adiala. Let's hope for Adiala. Beside the Adiala आप बात कर लेते हैं ना। आपकी एक्सपर्टीज तो वैसे ही बहुत सारे मामलात में है। देखिए, आप ये मुझे कहते रहे हैं कि आपके यहाँ महंगी बिजली हो रही है, IPPs को नकेल डाल दी, बिजली का मामला सेटल डाउन करने अभी तक हम तो बिजली का रेट कम तो नहीं हुआ ना। सवाल सुन लेंगे ना पहले आप, फिर आपको जवाब देने में मजा आएगा। ये मुझे बताएं, महंगी बिजली है आपके पास इस वक्त तक जबकि मैं बात कर रही हूं, और IPPs को बकौल प्राइम मिनिस्टर के फिक्स किया गया है, उनसे कहा गया है कि आपने जितना हमसे कमाना था कमा चुके हैं, हम मजीद आपको बर्दाश्त नहीं करेंगे। सेम विद द गैस, आपके पास इस वक्त गैस की शदीद शॉर्टेज है,
آپ نے LPG اور باقی سارے معاملات پورے طے کیے, اس وقت آپ شارٹیج پہ کھڑے ہوئے اور ادھر آپ آوازیں لگا کر لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آئیے جی سرمایہ کاری کریں. بجلی آپ کے پاس نہیں ہے سستی, وہ افغانستان میں سرمایہ کریں گے, بنگلہ دیش میں کریں گے, بھارت میں کریں گے کہ پاکستان میں کریں گے. گیس آپ کے پاس موجود نہیں ہے, وہ بنگلہ دیش جائیں گے, بھارت جائیں گے یا پاکستان آئیں گے؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیں, میں نے آپ کے پروگرام میں پہلے بہت سی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ فرام اے پیورلی اکنامک پوائنٹ آف ویو, میں پاکستان محب وطن کے بارے میں بات نہیں کر, میں ایز اے پیورلی اکنامک پوائنٹ آف ویو سے پاکستان از ناٹ اے پرائرٹی ڈیسٹینیشن فار انویسٹمنٹ. بالکل کلیئر ہے. اگر میرے پاس ایک کلائنٹ آتا ہے, یہ میرا زندگی کا کام ہی یہ ہے, میرے پاس ایک کلائنٹ آتا ہے کہ میں نے انویسٹ کرنا ہے, بنگلہ دیش میں کروں یا انڈیا میں کروں یا پاکستان میں کروں, میں اسے بولوں گا انڈیا یا بنگلہ دیش میں کر لو, کیونکہ وہاں کی اکنامی 6% گروتھ ہو رہی ہے, ہماری نہیں ہو رہی. تو یہ تو آپ بھول گئے نا. اچھا, اب پرابلم یہ ہے, آپ پرابلم کو سمجھیں. جب آپ کو پتا ہے کہ یہاں پر میکسیمم انویسٹمنٹ جو آ سکتی ہے وہ ایک 2-3-4 بلین ڈالر کی ہے, اس سے زیادہ کی نہیں نظر آ رہی مجھے. آپ بتائیں کہ لاسٹ ٹائم گزر گیا نا پورا 24, دیکھ لیں 24 گزرا ہے نا پورا. اچھا, مگر اب جب آپ اس کے بارے میں بڑی بڑی فگریں بول دیتے ہیں. میں بھی بولنے والی تھی, آپ نے 6% کا کہا ہے نا کہ بھارت میں اور بنگلہ دیش میں, وہ آپ کے پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں ہم آپ کو کر کے دکھائیں گے 6% گروتھ ریٹ. میں کچھ اور کہہ رہا ہوں, میں اس کو چلو وہ تو گروتھ کو چھوڑ دیں, میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے کہا کہ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر پاکستان میں 3-4 بلین کی انویسٹمنٹ بھی آ جائے تو میں شکر گزار ہوں گا. سمجھے کہ دیکھیں نا, انڈر اسٹیمیٹ کر رہے ہیں آپ شبر زیدی. کیا آپ بتائیں نا, 24 گزر گیا نا, ابھی 25 گزرے گا, آپ کو پتہ چلے. سنیں میری بات سنیں. پرابلم یہ ہے, سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ انویسٹمنٹ چاہیے آپ کو اپنا بیلنس آف پیمنٹ بیلنس کرنے کے لیے یا پاکستان میں کسی گروتھ کے لیے. ٹھیک ہے, اب مجھے یہ سمجھا دیں کہ سعودی عرب نے بیرک گولڈ کے اندر آپ کا پیسہ پورا پیسہ دینے کا بھی وعدہ اپ فرنٹ نہیں کیا, نہیں دیا نا انہوں نے, 2 سال میں دیں گے. ہاں, وہ تو انہوں نے پہلے ہی کہا تھا. کیوں کیا مطلب ہے؟ مطلب میرا ایسٹ ہے, دے دے پیسے, کیا پرابلم ہے؟ میں ایسٹ دے رہا ہوں ان کو. پرابلم یہ ہے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں نا, سب سے اچھا ایسٹ تھا نا میرا بیرک گولڈ, سب سے اچھا ایسٹ تھا نا میرا, اس کے پیسے وہ کہہ رہے ہیں 2 سال میں لیجیے گا میرے سے. ٹھیک ہے, تو میں یہ کہہ رہا ہوں میڈم کہ ہمیں ریئلٹی چیک لانا پڑے گا اپنی انویسٹمنٹ کے اوپر. اچھا, اب میرا بالکل اس پہ ڈفرینٹ ویو ہے. میرا ڈفرینٹ ویو یہ ہے کہ یہ تو ہو گئی پیسے سے باہر سے پیسہ آنے کی کہانی. ٹھیک ہے, اب مجھے یہ بتائیں کہ یہاں سے جانے کی کہانی کون روکے گا؟ مطلب کیسے جا کیسے رہے پیسہ؟ آپ کے پاس روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہے نا, یہ انالیسس کرائیں کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں کتنے پیسے آئے ہیں, کتنے پڑے ہیں, کیا ہو رہا ہے اس میں. ڈیجیٹل اکاؤنٹ کا جو ریٹ انٹرسٹ ہے کتنا ہے؟ اب نہیں, وہ ڈالر ٹرم میں. تو مجھے یہ بتائیں تو اس پہ کیا ہو رہا ہے, یہاں سے پیسہ جا رہا ہے کہ آ رہا ہے؟ میری بات سنیے, جب آپ کا ریٹ آف انٹرسٹ زیادہ تھا نا, ڈسکاؤنٹ ریٹ زیادہ تھا, تو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی کہانی کچھ اور تھی. اب آپ کا ڈسکاؤنٹ ریٹ کم ہو گیا, روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کو آپ کیا پاکستانی گورنمنٹ اس اماؤنٹ پہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں بورو کر سکتی ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اوور آل پکچر ہے نا, جی سر, وہ پاکستان کی ہے, نواز شریف شہباز شریف کی, اورنگزیب کی نہیں ہے. ہمارا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جب ہم پکچر پریزنٹ کرتے ہیں نا, تو اسے اپنی پکچر دے کے اس میں یہ کوشش کرتے ہیں کہ میں صرف اچھی بات بتاؤں, بری بات کے بارے میں ذکر ہی نہیں کروں. میں یہ عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پاکستان کے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے, جس کو آپ انفلو کہہ رہے ہیں, پیسے ڈالر آنے والے ہیں, اس میں آپ مجھے بتا دیں 24 میں اور آنے والے 25 میں اور 26 میں اور 27 میں اور 28 میں کہ آپ کا کیا بیلنس ہے. اور یہ جو آپ بات کر رہی ہیں اڑان پاکستان کی, اس اڑان پاکستان کی پروجیکشن آپ IMF کی رپورٹ سے ملا لیں. وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے, میں آپ سے کرنے لگی. کیوں ڈیبیٹ ہے؟ نہیں, وہ اس لیے ہے نا, الگ ڈیبیٹ کیوں ہے؟ نہیں, میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ ایک جانے تو ٹھیک ہے وہ, اچھا چلیں میری بات چھوڑیں, آپ پرائم منسٹر کو بار بار کوٹ کریں نا. پرائم منسٹر نے کہا کہ IMF سے چھٹکارا یہ سال دیکھ لیں, اگلے سالوں میں ہم IMF کو تھینک یو کریں گے, اور یہی اڑان پاکستان کی معیشت کو بہتر کرے گا. آپ مذاق نہ سمجھیں اس بات. میں چاہتا ہوں کہ ان کی بات صحیح ثابت ہو, میں ان کی بات سے ڈس ایگری نہیں کرتا. پاکستان کے کسٹوڈین جتنے وہ ہیں وہ ہم بھی ہیں, ٹھیک ہے نا, یہ نہیں ہو سکتا کہ کسٹوڈین وہ ہیں ہم نہیں ہیں. سوال صرف یہ ہے کہ ریئلٹی چیک
اور سیاسی تقریر میں فرق ہوتا ہے. سیاسی تقریر نہیں ہے نا, آخری IMF کا کیوں میں نہیں ہو آپ سکتا سے یہ پروگرام؟ آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ اڑان پاکستان پلاننگ کمیشن کے پلاننگ کے ساتھ کیوں نہیں ریلیٹ کر رہا؟ پلاننگ کمیشن کے وزیر نے تو سارا اناؤنس کیا آپ کو, کیا 10 سال کا ہے تو اس کو ذرا فکرے ملا لینا کسی وقت. اچھا ایک بریک لے لو, ملا لیتے نا, بریک لے ملا لیتے. لیتے فکرے. 10 سالہ پروگرام ہے اور ہماری تو خواہش ہے, لیکن ظاہر ہے ریالٹی چیک کی جب میں بات کرتی ہوں تو اس کا مقصد ہے کہ یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو نمبرز حکومت پیش کر رہی ہے اس میں کتنی مطابقت ہے اس وقت کے حالات کے ساتھ. ایک بریک شامل کرتے ہیں, بریک کے واپس آنے کے بعد مجھے وفاقی وزیر پورٹ اینڈ شپنگ کا یہ بیان عجیب لگا کہ پاکستان کی معیشت میں پورٹ کا جو شیئر ہے وہ 1% ہے. دنیا میں کتنا ہے؟ ذرا شبر زری سے بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد. ٹھیک ہے. ویلکم بیک ناظرین. وقت کم رہ گیا ہے اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ کیسر احمد شیخ صاحب سے بھی آج ہم نے وقت لے رکھا, اور جاتے جاتے میں نے آپ کو کہا کہ جو پاکستان کی اکانومی ہے اس میں جو پورٹ اینڈ شپنگ ہے اس کا شیئر 1% بنتا ہے. یہ بات میرے لیے تھوڑی تشویشناک بھی ہے اور پریشان کن بھی ہے کہ ایسا کیوں ہے, لیکن کیسر احمد شیخ صاحب نے آج ہمیں وقت دیا ہے, وفاقی وزیر پورٹ اینڈ شپنگ ہے. تھینک یو ویری مچ کیسر صاحب, بہت شکریہ. کیسر صاحب یہ ظاہر بہت ساری بہتر چیزیں بھی یقیناً آپ کے اینڈ پر ہو رہی ہوں گی اور آپ ضرور بتائیے گا ہمیں, لیکن جب آپ پورٹ اینڈ شپنگ کی منسٹری کے حوالے سے میں بات کروں تو لگتا یہ ہے کہ آپ کو یہ منسٹری شاید اسی لیے دی گئی کہ اس میں اس طرح سے جو بھی مسئلے دکھانے ہیں وہ شاید آپ نہیں دکھا پا رہے ہیں, صرف اوپری سطح پر جو کچھ کام ہے وہ پورٹ اینڈ شپنگ کے آپ کے ہینڈلنگ میں آ رہے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ پورٹ اینڈ شپنگ ایک بہت ہی اہم منسٹری ہے, میری ٹائم افیئرس, اور اس میں کیونکہ ہمارے یہاں لینڈ روٹ بزنس نہیں ہے نا, دنیا میں زیادہ تر بزنس ریجنل ٹریڈ کا ہوتا ہے, آپس میں کنیکٹڈ. ہمارے ہمسایہ پڑوسی ملکوں کے ساتھ اتنا ٹریڈ نہیں ہے کیونکہ ہمارے اپنے وہاں کے مسائل ہیں, پرابلمز ہیں. تو نہ انڈیا, نہ افغانستان, نہ ایران, بہت کم. تو ساری ہماری امپورٹ اور ایکسپورٹ جو ہے وہ بائی سی ہوتی ہے روٹ, اور اس میں بھی ابھی گوادر پورٹ ایکٹیو نہیں ہوئی. حالانکہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پبلک کا جتنا بھی پبلک امپورٹ ایکسپورٹ ہے گورنمنٹ کی وہ 60% گوادر سے آئے. لیکن اس وقت یہ 2 پورٹیں ہی, کراچی کیپٹی پورٹ اور پورٹ قاسم, تو اس پہ ہے. اور اس میں بھی گہرائی جو ہمارے یہاں ہے وہ کیپٹی میں ہے. ہمارا سمندر نیچرل گہرا ہے. ساری دنیا کی کمپنیاں انٹرسٹ لے رہی ہیں اس میں. ہیچیسن آلریڈی انٹرسٹ لیا ہوا ہے, انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے. ایڈی پورٹ نے انویسٹ کی ہے. جو ہمارے یہاں دبئی میرا سوال ذرا مختلف تھا. دیکھیں آپ کا شیئر اس وقت وہ معیشت میں ہے وہ 1% ہے, اس کا آپ ریزنز بتا رہے ہیں کہ آپ کے پاس اس حد تک چیزیں نہیں ہیں, ٹرانسپورٹیشن اس طرح سے نہیں ہے کہ آپ مزید گروتھ کر سکیں. مجھے یہ بتائیں نا کہ میری ٹائم اینڈ سی پورٹ جو اتھارٹی کا نیا ایکٹ بنا ہے اس کے ہونے کے باوجود, اطلاعات ہوں گی غلط صحیح آپ بتائیے گا, کہ جو ایجنٹس ہیں وہاں پر شپنگ سیکٹرز کو ریگولیٹ آپ لوگوں نے کیا, سب کچھ کیا, لیکن وہاں پر ایجنٹ مافیا آج بھی بیٹھا ہوا ہے, وہی ساری چیزیں ریگولیٹ کرتا ہے. آپ کی منسٹری ضرور موجود ہے لیکن آپ نے ابھی تک کوئی کریک ڈاؤن نہیں کیا ہے اس پر, ان ایجنٹس کے خلاف. ہم نے تو بہت کچھ کام کیا. ابھی IMO کے سیکرٹری جنرل آئے, ہم نے ہانگ کانگ کا کنونشن سائن کیا. اس سے ہمارا شپ بریکنگ جو آپ کی گڈانی کی تھی نا, وہ شپ بریکنگ ایک زمانے میں تو بہت بڑا کام تھا, وہ بالکل ختم ہو گیا کیونکہ ہماری جو بریکنگ ہو رہی تھی وہ گرین نہیں ہو رہی تھی. تو ہم نے سائن کیا IMO سے, اور ہانگ کانگ, اور وہ خود آئے سیکرٹری جنرل, پہلی بار پاکستان آئے. اور ہماری جو ادارے ہیں نا ابھی بھی, جیسے کہ پورے SOE پاکستان کے جو تمام ادارے ہیں نا, وہ سالانہ 800 ارب روپے کا نقصان کرتے ہیں. لیکن ہمارے ادارے جو میری ٹائم میں ہیں وہ 90 ارب روپے پرافٹ کرتے ہیں. یہ پرافٹ بہت زیادہ ہونا چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن ہم نقصانات میں نہیں ہیں. ہمارا صرف ایک ادارہ پورٹ قاسم جو ہے وہ 42 ارب روپے کا پرافٹ کرتا ہے. اب ہمارے یہاں کیونکہ لوگ بھرے ہوئے تھے, آپ دیکھیں کہ KPT اور پورٹ قاسم کا برابر ریونیو ہے, یعنی ان کے یہاں ٹریفک دونوں جگہ برابر ہے. پاکستان کی ٹوٹل ٹریڈ امپورٹ ایکسپورٹ کا 90% ان دو پورٹوں سے آتا ہے. میرا سوال بڑا مختلف تھا. آپ اپنی بالکل ضرور بتائیے گا اچیومنٹس. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگوں نے جو شپنگ سیکٹر کو ریگولیٹ کیا
اس کو ریگولیٹ کرنے کا کوئی فائدہ ہوا؟ کیوں نہیں ہوا؟ جو ہمیں بتایا جاتا ہے اطلاعات کے مطابق کیونکہ ابھی بھی وہاں ایجنٹس کے تھرو کام ہوتا ہے، بغیر ایجنٹس کے وہاں پر جو ریگولیٹ کرنے کا طریقہ کار ہے، اگر ایجنٹس آپ کے ساتھ نہ ہو تو شپنگ کے حوالے سے کام نہیں ہو سکتا. تو آپ کی منسٹری نے کیسے اس کو کریک ڈاؤن کیا ہے؟ نہیں، ایجنٹ کوئی خاص ادھر نہیں ہوتے. ہمارے پاس جہاز ہی کم ہے، کل 12 جہاز ہیں، ٹینکر ہمارے پاس، جبکہ بنگلہ دیش جیسے ملک کے پاس 60-70 جہاز ہیں. تو یہ ٹریڈ بڑھے گی نا، اور پھر ہمارے یہاں یہ دیکھ رہے ہیں کیونکہ بڑا بزنس ہمارا یہ ہے کہ جو کہ یہاں پہ پاکستان جو ہے نا ہب ہے اس وقت، یعنی ٹریڈ جو سینٹرل ایشیا میں ہے نا اس کی طرف گیٹ پہ ہے پاکستان. تو یہ دیکھ رہے ہیں ہم، اس کو بڑی بڑی کمپنیاں انٹرسٹ لے رہی ہیں، ہم ان سے رابطے میں ہیں، اور یہ بڑی جلد آپ کو بہتر، اس لیے کہ آلریڈی میں نے عرض کیا تھا دونوں پورٹوں تو برابر کام ہو رہا ہے، لیکن کے پی ٹی میں اگر تنخواہیں 11 ارب ہے تو پورٹ قاسم کی تنخواہیں 4 ارب ہے. ہم نے لوگ وہاں بہت بھرے ہوئے ہیں نا، بہت زیادہ تنخواہیں دی جا رہی تھی، اور زیادہ ہیں لوگ، جہاں ضرورت 1700 بندوں کی ہے تو 4000 لوگ وہاں ہیں. لیکن میری ٹائم میں اپرچونٹی ہے، اور میری ٹائم میں خاص کر گوادر کے لیے ہمیں سر ابھی جو نیا ایکٹ بن رہا ہے، میری بات سنیے گا نا قیصر صاحب، جس کی منظوری بھی دے دی ہے، کیسر احمد شیخ صاحب جس کی منظوری پرائم منسٹر نے ابھی نئے ایکٹ کی دی ہے میری ٹائم اینڈ سی پورٹ اتھارٹی کے حوالے سے، اس ایکٹ میں آپ نے کیا تجاویز دی ہیں کہ اس دفعہ کیا نئی چیزیں ہونی چاہیے؟ جو پہلے سے ایکٹ موجود ہے اس میں نئی تجاویز میں آپ کی طرف سے کیا بھیجا گیا ہے؟ ہم نے اس میں پرائیویٹ سیکٹر کو زیادہ موقع دے رہے ہیں. پہلے تو ابھی دیکھیں نا کہ ابھی تک کوئی بھی پرائیویٹ سیکٹر میں ایک بھی جہاز پاکستانی فلیگ پہ نہیں ہے. تو ہم ان کے لیے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، ان کے لیے سہولتیں مہیا کر رہے ہیں تاکہ پرائیویٹ سیکٹر میں لوگ یہ سارا اس بزنس میں آئیں. پھر ہم فشریز کی ایکسپورٹ میں، کیونکہ ہمارا پولیٹڈ ہے، سمندر پولیٹڈ ہے، تو نہ سعودی عربیہ، انہوں نے پابندیاں لگائی ہوئی ہیں، یو ایس نے، سعودیہ نے اور یورپین یونین نے. تو ان سے ہم بات چیت کر کے یہ وقت ختم ہو گیا، ورنہ میری خواہش یہ تھی کہ آپ سے ذرا لمبی گفتگو ہوتی، لیکن انشاءاللہ آپ سے وعدہ رہا کہ آپ کو دوبارہ زحمت دیں گے اور آپ ہی کی منسٹری کے حوالے سے کچھ مزید معلومات آپ سے. آج کے لیے بہت شکریہ. لاسٹلی شبر صاحب وقت ختم ہو گیا ہے، لیکن آپ سے پوچھنا ضروری ہے. پچھلے عرصے میں مجھے یاد ہے ہم نے بلو اکانومی کے حوالے سے بڑا کام کیا تھا. ابھی میں نے پوچھا آپ کو کیا لگتا ہے کہ وائی دا ریزن بیہائنڈ اٹ کہ ہمارا جو شیئر ہے اکانومی کے اندر سر وہ تھرو ٹو اگر ہم بات کریں پورٹ اینڈ شپنگ کی 1% ہے سر، اٹس ناٹ the less. بات یہ کہ جو ہمارا ٹوٹل جو 1970 میں جب بھٹو صاحب آئے تو انہوں نے شپنگ کو نیشنلائز کر دیا. بالکل ٹھیک ہے. تو ہمارے پاس جہاز اب ہے ہی نہیں کہ ہم اس کو، تو ہماری جتنی بھی شپنگ ہو رہی ہے وہ سب ان سے ہو رہی ہے جو ہمارے جہاز نہیں. تو اب آپ کنٹریبیوشن کیا کرنا چاہتی ہے؟ دیٹ از دا ریزن جو ہماری کنٹریبیوشن ہے اکنومی میں شپنگ کی وہ بہت تھوڑی ہے. مگر اس کا جو اگر ہم اس پہ اٹس اے لانگ ڈیبیٹ وی کین ٹاک انادر ٹائم. طریقہ یہ ہے کہ آپ جہاز خریدیں جو آپ کے امپورٹ ایکسپورٹ کے لیے استعمال ہو، اور آج کل کے زمانے میں جو جہاز ہیں وہ آپ کو لیز سے مل جاتے ہیں. بالکل ٹھیک بات. تو وہ اگر آپ کریں گے تو آہستہ آہستہ یہ چیز. لیکن لاسٹلی اچھا کامنٹ کر کے جائیں کیونکہ وقت ختم ہو گیا ہے. کوئی امید کی بات کریں، آج آپ نے بڑا غصہ کیا ہے، کوئی تو بہتر چیزیں ہو رہی ہیں. غصے کی بات نہیں آپ نے نہیں کیا، میں آپ جاتے جاتے بس پوچھنا چاہ رہی ہوں معیشت آپ کو 2025 میں کوئی تو اچھی نظر آ رہی ہے؟ نہ کریں ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان میں بہتری لائیں گے. دیکھیے آخر میں صحیح تو ہم لوگ. And you trust on that Prime Minister whatever he is saying on. No, what I'm saying کہ اڑان پاکستان کو ریلیٹ کرنا پڑے گا، اور اگر یہ چیزیں ریلیٹ ہوئی تو صحیح ہو جاتا ہے. That's great. Thank you very much. شبر زیدی ہم سے بات کر رہے تھے. آج کے پروگرام سے بس اتنا ہی. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.